इंतखाबी दंगल जनूबी पंजाब में बड़े सियासतदान मैदान में मुल्क की बड़ी सियासी जमातों ने उम्मीदवार मुंतखब कर लिए। मुस्लिम लीग नून, पीटीआई और पीपल्स पार्टी क़यादत की तरफ से टिकट जारी। मुस्लिम लीग नून की टिकट से अहमद हुसैन डेहट, अब्दुल गफ्फार डोगर मैदान में, शहजाद मकबूल, शाहिद महमूद, सलमान नईम, अख्तर मलिक उम्मीदवार। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 32 कौमी और 67 सूबाई उम्मीदवारों की फहरिस्तें जारी कर दी हैं। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी की पूरी फैमिली को टिकट मिल गए। मुल्तान से यूसुफ रजा गिलानी, अली मूसा गिलानी और अली हैदर गिलानी मैदान में। उम्मीदवारों ने इंतखाबी मुहिम शुरू कर दी। वोटर से रवाबित बढ़ गए हैं। यहाँ पर को इंतखाबी दंगल के बारे में अपडेट कर रहे हैं। जनूबी पंजाब में बड़े सियासतदान मैदान में आ चुके हैं। मुल्क की बड़ी सियासी जमातों ने उम्मीदवार जो हैं मुंतखब कर लिए हैं। बुखारी साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। एडिटर रोही अमजद बुखारी साहब हमें अपडेट करेंगे। बुखारी साहब बताइएगा, बड़ी सियासी जमातों ने उम्मीदवार मुंतखब कर लिए हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? अब जो उम्मीदवारों के तयन का मरहला है वो हतमी स्टेज पर है और बेशतर हलकों से पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवार जो है वो तय कर लिए हैं। कहीं टिकटों का ऐलान कर दिए गए हैं, कहीं आज ऐलान हो जाएंगे। तो बेशतर हलकों पर उम्मीदवारों का तयन हो गया है और उम्मीदवार सामने आ गए हैं। जहां ऐलान नहीं भी हुआ वहां भी अंदाज़ा हो गया है कि कौन कौन इलेक्शन लड़ने जा रहा है। और 13 तारीख से ये जो गहमा गहमी है वो अचानक बहुत तेज़ हो जाएगी और सारा फोकस जो है वो हलकों पर हो जाएगा और ये इंतखाबी निशानात भी अलाट हो जाएंगे और उम्मीदवार जो है हतमी तौर पर फाइनल हो जाएंगे। इस वक्त जो है अगर जनूबी पंजाब की बात करें तो बहुत बड़े बड़े नाम जो है वो इंतखाबी मैदान में उतर चुके हैं और वो मैदान में हैं और वो इस वक्त जो है कैंपेन कर रहे हैं। अगर ज़िला मुल्तान को देखें तो यहाँ से NA 148 से अहमद हुसैन डेहट जो है वो उम्मीदवार के तौर पर मौजूद है मुस्लिम लीग नून की तरफ से और साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं और बैरिस्टर तैमूर अल्ताफ़ जो है वो यहाँ से PTI के टिकट पर जो है मैदान में मौजूद है। इस तरह एक शहर का हल्का है 149 मुल्तान शहर का हल्का है। यहाँ से मुस्लिम लीग नून ने सीट एडजस्टमेंट करने का इंदिया दिया है और वो जहांगीर खान तरीन के लिए ये सीट खाली छोड़ रहे हैं। जहांगीर खान तरीन जो है वो इस हल्के से उम्मीदवार होंगे लेकिन अपनी पार्टी से इलेक्शन लड़ेंगे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से, लेकिन मुस्लिम लीग नून यहाँ पर अपना उम्मीदवार मुतवक्का तौर पर खड़ा नहीं करेगी। MNA हैं वो यहाँ से PTI के उम्मीदवार होंगे और उसके साथ साथ जो है मखदूम जावेद हाशमी ने भी आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर यहाँ से कागजात जमा करवाए हैं। 150 एक और शहर का हल्का है, बड़ा इंपॉर्टेंट हल्का है। यहाँ से भी जो है मुस्लिम लीग नून ने अभी तक अपना उम्मीदवार उसका ऐलान नहीं किया, लेकिन बहुत सारे उम्मीदवार जो है वो मैदान में मौजूद है और उसमें 3-4 उम्मीदवारों में से फाइनल करना है। एक साबिक PTI के ओहदेदार जावेद अंसारी जो है मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए थे, वो उम्मीद कर रहे हैं कि उन्हें टिकट दिया जाए। साबिक MNA राना महमूदुल हसन, साबिक वजीर वहीद अराई यहाँ से उम्मीदवार हैं और भी उम्मीदवार मौजूद है। पीपल्स पार्टी जो है यहाँ से जो जैन कुरैशी को, जो PTI जो है जैन कुरैशी को, जो साहबजादे हैं मखदूम शाह महमूद कुरैशी के, उनको मैदान में उतारने के लिए जा रही है। इसी तरह हल्का 151 जो है यहाँ का मज़ाफ़ाती इलाका है। यहाँ से पीपल्स पार्टी ने साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे सैयद अली मूसा गिलानी को मैदान में उतारा है और यहाँ से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जो है वो अब्दुल गफ़ार डोगर यहाँ पर उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं। 152 एक हल्का है तहसील शुजाबाद का, वहाँ से भी साबिक वफाकी वज़ीर सिकंदर याद बोसन मुस्लिम लीग नून के टिकट से मौजूद हैं। इमरान शौकत जो है वो मुतवक्का तौर पर PTI के उम्मीदवार होंगे और सैयद यूसुफ गिलानी के साहबजादे अब्दुल कादिर गिलानी यहाँ से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे। तहसील जलालपुर से जो है राना मोहम्मद कासिम नून वो उम्मीदवार हैं मुस्लिम लीग नून के टिकट से और PTI की टिकट से मुतवक्का तौर पर डॉक्टर रियाज लांग जो है यहाँ पर उम्मीदवार होंगे। ये मुल्तान की सूरत हाल है। अगर थोड़ा सा आगे जाके देखें तो डेरा गाजी खान में अब्दुल कादिर खोसा बड़े उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं। उवैस लगारी यहाँ पर मैदान में मौजूद हैं। जरताज गुल ने भी कागज जमा कराए हैं, वो मैदान में मौजूद हैं। मियांवाली की सूरत हाल देखें तो उबैदुल्लाह शादी खेल जो है वो एक बड़े उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं। थोड़ा सा बहावलपुर की तरफ चले जाएँ तो सऊद मजीद जो है वो उम्मीदवार के तौर पर, बड़े उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं। रियाज हुसैन पीरज़ादा उम्मीदवार के तौर पर मौजूद है। साथ ज़िला रहीमयार खान है, उसकी सूरत हाल को देखें तो वहाँ से भी बड़े बड़े उम्मीदवार मौजूद हैं। हामिद सईद काज़मी साबिक वफाकी वज़ीर हैं, अभी
انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے، وہ رحیم یار خان سے NA کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے امیدوار کے طور پر پیپلز پارٹی کی طرف سے وہاں پر موجود ہیں۔ اس وقت جو وہاں رحیم یار خان کے حلقے سے مختوم احمد محمود جو سابق گورنر پنجاب رہے ہیں، ان کی جو دو صاحبزادے سید مصطفیٰ محمود اور سید مرتضیٰ محمود جو ہے وہ رحیم یار خان سے NA کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ ایڈیٹر روحی امجد بخاری ہمارے ساتھ موجود ہے، اب ہمیں جوائن کیا بیورو چیف رضا ملک نے۔ جی سر، بتائیے گا، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی پوری فیملی کو ٹکٹ مل گئے ہیں، ان کے صاحبزادے بھی میدان میں اترے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ مقابلہ جو ہے وہ ہوگا، انتخابات کا میدان جو ہے وہ چکے ہیں اور پارٹیوں کی طرف سے اپنے اپنے امیدواروں کا جو ہے وہ اعلان بھی کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے سخت مقابلہ دیکھنے میں آئے گا وہ پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون اور جماعت اسلامی کے جو الیکشن ہیں ان کے درمیان جو امیدواران ہیں ان کے درمیان جو ہے وہ کانٹے دار مقابلے کی طرف سے جو ہے کی جا رہی ہے۔ بہاولپور کی بات کریں تو بہاولپور میں جو ہے ایک سخت مضبوط قلعہ جو ہے وہ مسلم لیگ کاف کا بھی موجود ہے، اور اس حوالے سے بھی حلقے میں سخت مقابلہ ہونے کی جو ہے وہ توقع کی جا رہی ہے۔ یسمان کا اور بہاولپور کے دو ایسے قومی اسمبلی کے اسمبلی کے ایسے حلقے ہیں جہاں پر انتہائی کانٹے دار مقابلہ جو ہے اس کی توقع کی جا رہی ہے، اور بھرپور جو ہے امیدواران جو ہے وہ اپنے اپنے انتخابی مہم جو ہے وہ چلا رہے ہیں۔ سابقہ دور میں کیے گئے سیاسی کاموں اور لوگوں کو دی گئی نوکریوں کے حوالے کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے بھرپور آئندہ کے حوالے سے جو ہے وہ بھرپور قسم سے جو ہے وہ وعدے کیے جا رہے ہیں۔ یقینی طور پہ ایک سخت مقابلہ ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو امیدوار ہیں ان کا جو کانفیڈینس لیول ہے وہ کہیں زیادہ ہے، اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کل ایک بڑا جلسہ کرنے جا رہی ہے یہاں بہاولپور میں، تو یقینی طور پہ جو ہے اس جلسے کا فائدہ بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں اس کو ہوگا۔ موسمی شدت، نمونیا کے کیسز میں ہوش ربا اضافہ، بہاولپور میں نمونیا کی ویکسین غائب، شہری خوار، شہر کے کسی بھی ڈسٹریبیوٹر یا میڈیکل سٹور پر ویکسین دستیاب نہیں ہے، نمونیا ویکسین کی بلیک میں فروخت کا انکشاف کیا گیا ہے۔ ویکسین کی تفصیلات سے حوالے ہمیں آگاہ کریں گے طاہر جویا ہمارے ساتھ موجود ہے۔ طاہر، بتائیے گا۔ بالکل جی، موسم میں شدت کے ساتھ نمونیا کا جو مرض ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ بہاولپور کی بات کریں تو بہاولپور میں روزانہ کی بنیاد پر 20 سے زائد مریض جو ہیں جن میں بچے شامل ہیں وہ ہسپتالوں میں رپورٹ ہو رہے ہیں۔ وکٹوریہ ہسپتال میں 2 بچے جو ہیں وہ نمونیا سے جاں بحق ہو چکے ہیں، اور اس حوالے سے اگر ہم میڈیسن کی اویلیبلٹی کی بات کریں تو بہاولپور شہر کے اندر نمونیا کی کچھ اینٹی بایوٹکس جو ہیں وہ دستیاب نہیں ہیں، کچھ دستیاب ہیں لیکن وہ بھی مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں ویکسینیشن کی، جو کہ ایک پرائمری علاج سمجھا جاتا ہے نمونیا بخار کا، بچوں کو لگائی جاتی ہے ویکسین، وہ بھی بہاولپور کی مارکیٹ سے مکمل طور پر غائب ہے۔ اگر کہیں کسی ڈسٹریبیوٹر کے پاس مل رہی ہے تو وہ بھی بلیک میں فروخت ہو رہی ہے اور مہنگے داموں فروخت ہو رہی ہے۔ کافی مشکلات کا سامنا ہے، ایسے میں جو بھی پیرنٹس آ رہے ہیں ویکسین کے لیے، جن کو ڈاکٹر ریکمنڈ کر کے دے رہے ہیں، وہ بہاولپور شہر میں مختلف میڈیکل سٹورز کے چکر لگا کے تھک گئے ہیں، لیکن ویکسین جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے۔ فارماسسٹ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں ویکسین اویلیبل نہیں ہے، کتنی پریشانی ہوتی ہے والدین کو اور جو بچے یہاں پر آتے ہیں بیماری کی حالت میں۔ جی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے تو پریشانی تو ہوتی ہے، صاحب ظاہر بندے پریشان بھی ہوتے ہیں، جن والدین کے بچے بیمار ہیں وہ تو آتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں وہ اویلیبل نہیں ہے دوائی، تو وہ ہمارے ہاں بھی نہیں ہے، کمپنیوں کے پاس بھی نہیں ہے، ڈسٹریبیوٹر بھی کیا کر سکتا ہے، ان کے پاس بھی نہیں ہے، وہ شارٹیج کی وجہ سے وہ نہیں مل رہی، تو پریشانی تو ہوتی ہے صاحب ظاہر، ہاسپٹلوں میں بھی رش ہوتا ہے، ہمارے پاس فارمیسی بھی بہت سے بندے آتے ہیں، مگر ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے تو ہم کیسے ان کو مہیا کر سکتے ہیں۔ کیا یہ پرائمری علاج تو یہی ہے نا ویکسین کا، تو اس سیزن میں ہی ویکسین نہیں ہوگی تو پھر کس سیزن میں ہوگی؟ جی ویکسین اسی سیزن میں ہونی چاہیے، یہ تو ضروری ہے، کمپلسری ہے ہر بندے کے لیے، کیونکہ بیماری کا تو کوئی پتہ نہیں ہے نا کبھی آ سکتی ہے، لیکن جب پیچھے سے نہیں ملے گی، ڈسٹریبیوٹرز کی طرف سے نہیں ملے گی، کمپنی کی طرف سے ملے گی، تو ہم بھی کسی کو مہیا نہیں کر سکتے، اس وجہ سے وہ پریشانی کا تو سامنا کرنا پڑتا ہے، ہر کسی کو، ہمیں بھی، دوسروں کو بھی، سب کو کرنا پڑتا ہے۔ بالکل جی، پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ساتھ ساتھ جو پیرنٹس ہیں ان کو بھی، اور ساتھ ساتھ جو فارماسسٹ ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو ڈسٹریبیوشن ہے وہاں سے ویکسین اویلیبل نہیں ہے، پیچھے سے نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے پریشانی کا سامنا ہے۔ یہاں پر آتے ہیں مریض، تقاضا کرتے ہیں، لیکن ویکسین جو ہے وہ فی الحال بہاولپور میں دستیاب نہیں ہے۔ نمونیا کا جو سیزن ہے وہ بہاولپور میں چل رہا ہے، لیکن ویکسین جو ہے اس کی اویلیبل نہیں ہے۔ جی طاہر، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب آپ کو بتائیں گے ملتان میں نمونیا اور چیسٹ انفیکشن کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ڈاکٹرز نے کم قوت مدافعت والوں شہریوں کے لیے نمونیا اور چیسٹ انفیکشن کو ہائی رسک قرار دیا ہے۔ ڈاکٹر ماجد نے کہا کہ شہری خوراک کا مناسب استعمال کریں۔ مزید تفصیلات جانیں گے بلال نیازی سے۔
جی بالکل، سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی جنوبی پنجاب بھر میں اور اسپیشلی ملتان میں بھی جو نمونیا اور چیسٹ انفیکشن کے کیسز ہیں ان میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے، اور اس حوالے سے مریضوں کی کافی بڑی تعداد ہاسپٹل میں رپورٹ ہو رہی ہے۔ شہری کیا احتیاط کریں، طریقہ علاج کیا ہے، اور کتنے دن تک جو لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں وہ کس حد تک متاثر رہتے ہیں، اس پر بات کرنے کے ہم پہنچے ہیں ڈسٹرکٹ شہباز شریف ہاسپٹل ہمارے سے موجود ہے ڈاکٹر ماجد ہے، مجھ سے بات کریں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا، نمونیا اور چیسٹ انفیکشن کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، کس حد تک خطرناک ہے اور اس موسم میں احتیاط کیا کرنی چاہیے؟ جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل سردی پیک پہ ہے اور ڈرائی ویدر چل رہا ہے، آلموسٹ رین نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے چیسٹ انفیکشن اور نمونیا کے کیسز میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ خاص طور پہ ایسے مریض جن میں قوت مدافعت کی کمی ہوتی ہے، جیسے شوگر کے مریض ہیں یا پیشنٹ جن کو دل کا مسئلہ ہے یا جن کے آلریڈی جو ہے نا پھیپھڑے کمزور ہوتے ہیں، جیسے اسموکر حضرات ہوتے ہیں، یا وہ لوگ جن کو دائمی دمے کی تکلیف ہوتی ہے، ان میں قوت مدافعت کی کمی کی وجہ سے وائرل انفیکشن بہت زیادہ کامن ہو رہے ہیں، جو سپر ایڈڈ بیکٹیریل انفیکشن میں کنورٹ ہو کے نمونیا کا باعث بنتے ہیں۔ تو آج کل کے موسم میں احتیاط یہ ہے کہ اپنے آپ کو کور کر کے رکھیں، گرم چیزوں کا استعمال کریں، ٹھنڈی چیزیں، ٹھنڈی خوراک، بہت زیادہ ٹھنڈا پانی، جوسز، آئس کریم، ان سے پرہیز رکھیں۔ بچوں کو کور کر کے رکھیں، ان کا سر ڈھانپ کے رکھیں، سردی میں نکلنے سے پہلے اپنے آپ کو اچھی طرح کور کریں۔ جی بالکل، ڈاکٹر کا یہ کہنا ہے کہ احتیاط کریں اور کھانے پینے کے اشیاء کے حوالے سے احتیاط کریں۔ قوت مدافعت جن لوگوں کی کم ہے اس حوالے سے ان پہ یہ وائرل انفیکشن کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، تو اس لیے آپ کو جتنا بہتر ہو سکتے ہیں بنا سکیں۔ جی بلال نیازی، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں جنوبی پنجاب میں دھند کے بادل چھٹ گئے، حد نگاہ بہتے موٹر وے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دی گئی، دیگر شاہراہوں پر بھی ٹریفک روانی میں بہتری، شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت ہے۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جنوبی پنجاب میں دھند کے بادل چھٹ چکے ہیں، حد نگاہ بھی بہتر ہو گئی ہے۔ یہاں بات کریں گے پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ فرائض کی ادائیگی میں ناکام، شہر اولیا کے بڑے ترقیاتی منصوبے انتظامیہ کی عدم توجہ کی نظر ہو چکے ہیں، انڈسٹریل اسٹیٹ اور شیر شاہ روڈ کی تاجروں کو پریشانی کا سامنا ہے، نادر آباد فلائی اوور کا کام 2 سال سے التوا کا شکار ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے رانا بلال سے۔ جی رانا بلال، بتائیے گا۔ رانا بلال سے رابطہ منقطع ہو گیا، آپ کو بتا رہے ہیں پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ کی ادائیگی میں ناکام، شہر اولیا کے بڑے ترقیاتی منصوبے انتظامیہ کی عدم توجہ کی نظر ہو گئے، انڈسٹریل اسٹیٹ اور شیر شاہ روڈ کے تاجروں کو پریشانی کا سامنا ہے، نادر آباد فلائی اوور کا کام 2 سال سے التوا کا شکار ہے، فلائی اوور پر ناقص مٹیریل استعمال ہونے کا بھی انکشاف ہے۔ آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کریں ہیں، پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ فرائض کی ادائیگی میں مکمل ناکام ہو چکا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں شہر اولیا کے بڑے ترقیاتی منصوبے انتظامیہ کی عدم توجہ کی نظر ہو گئے ہیں، انڈسٹریل اسٹیٹ اور شیر شاہ روڈ کی تاجروں کو پریشانی کا سامنا ہے، فلائی اوور پر ناقص میٹیریل استعمال ہونے کا بھی انکشاف ہے، جبکہ نادر آباد فلائی اوور کا کام 2 سال سے التوا کا شکار ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ فرائض کی ادائیگی میں ناکام ہو چکی، شہر اولیا کے بڑے ترقیاتی منصوبے انتظامیہ کی عدم توجہ کی نظر ہو گئے۔ رانا بلال سے ہمارا رابطہ بحال ہو چکا ہے، رانا بلال بتائیے گا۔ ڈپارٹمنٹ کی عدم توجہ اور نااہلی کے باعث ملتان شہر کا دوسرا بڑا ترقیاتی پروجیکٹ جو ہے وہ اس کا کام مسلسل تاخیر کا شکار ہے۔ اگر ہم بات کریں نادر آباد فلائی اوور کی تو تقریباً 2 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے نادر آباد فلائی اوور کو بنتے ہوئے، لیکن ابھی تک مکمل نہیں کیا جا سکا۔ پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ کی انتظامیہ کی جانب سے یہی کہا جا رہا تھا کہ 1.5 سال میں جو ہے اس ترقیاتی پروجیکٹ کو مکمل کر لیا جائے گا، لیکن ان کے دعوے جو ہے وہ درے کے درے رہ گئے۔ اگر ہم اس پروجیکٹ کے حوالے سے بات کریں مسلسل تاخیر کے حوالے سے تو میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے پیچھے سے، اس پروجیکٹ کو جو ہے بنتے ہوئے ٹھیکیدار نے مکمل طور پر روڈ پر جو ہے وہ مٹی ڈال کر اس کو بند کر دیا گیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے نیچے جو ہے سیوریج کا منصوبہ بھی جو ہے وہ اس کی وجہ سے بھی کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، خاص طور پر انڈسٹریل اسٹیٹ کی طرف جاتے ہوئے بڑی ٹریفک کو، ایمبولینس کو یہاں سے گزرتے ہوئے کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کاروبار کی اگر ہم آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کے جو کاروباری حضرات تھے یہ منصوبہ تاخیر کا شکار ہونے کی وجہ سے، مٹی گرد و غبار اڑنے کی وجہ سے مکمل طور پر دکانوں کو تالے لگا کر دوسری جگہ جو ہے وہ موو ہو چکے ہیں، کافی زیادہ پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔
पंजाब हाईवे डिपार्टमेंट की तरफ से जो है वो काम मुसलसल ताखीर का शिकार है। हमारे साथ यहाँ के लोग मौजूद हैं जिनका कारोबार भी यहाँ पर मौजूद है और यहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर गुजर कर जाते हैं। इनको किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, क्या की जानिब से कोई शिकायत वगैरह भी दर्ज करवाई गई है, क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले से? इस फ्लाई ओवर के हवाले से 2 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है। बेशक आप ठीक कह रहे हैं, हमें कम से कम 3 साल हो गए यहाँ से गुजरते, मैक्सिमम 2 साल 2.5 साल तो हो गए इसके प्रोजेक्ट को, अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। रोजाना की बुनियाद पे यहाँ से गुजरते हैं, एक्सीडेंट भी होते हैं, लोगों बेचारों को यहाँ से गाड़ियाँ नुकसान होता है, दुकानदारों का भी मसला होता है, ये रिहायशी या पानी इकट्ठा होता है यहाँ पे बहुत ज्यादा, और यहाँ से उतरते हुए जाते हुए बच्चों को बहुत तंगी होती है। स्कूल के बच्चों को ये देखा है कि अक्सर बच्चे यहाँ गिर जाते हैं। स्कूल के औकात सुबह जाते हुए बच्चे जो है या अक्सर जो है वो अपने वालिदैन के साथ गिर भी चुके हैं। एक्सीडेंट होना इस रोड के ऊपर मामूल बन चुका है, इसके साथ ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर होती है। और भी हमारे साथ यहाँ के रहायशी मौजूद हैं, इनसे भी जान लेते हैं। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे, कोई मुतालबात हैं आप? भाईजान ये काम पहले से बहुत स्पीड से कम हो गया, पहले बहुत फास्ट स्पीड से काम हो रहा था, अब इन्होंने वो सारी लेबर लाहौर भेज दी है और यहाँ पे काम बहुत कम हो गया है। लेबर को कहते हैं पानी वगैरह मार दो, वो भी नहीं मारते। यहाँ पे कल भी कंटेनर फंस गया था और फैमिलियां भी यहाँ पे काफी दफा गिरी हैं। हमने खुद कसी से रास्ता बनाया और फिर ये चालू हुआ रास्ता, नहीं तो ये बंद कर दिया था। अब भी आप देख रहे हैं ये पीछे सारा रास्ता बंद है, अवाम गिर रही है, इनको कोई परवाह नहीं है। ये ऐसी मिट्टी डालती रहती है, अवाम पे डलती रहती है, इनको कहो तो ये मानते भी नहीं है। ठेकेदार की जानिब से आप देख सकते हैं मुकम्मल तौर पर रोड को बंद कर दिया गया है। यहाँ के रहायशियों ताजर बरादरी की जानिब से अपनी मदद आपके तहत जो है वो रोड को खोला गया है ताकि ट्रैफिक यहाँ से गुजर सके। काफी ज्यादा लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है, अक्सर लोग यहाँ से गिर जाते हैं और परेशान भी होते हैं। कारोबार जो है लोगों के तबाह हो चुके हैं। इसके साथ ही जो मिट्टी यहाँ पर पड़ी है उससे गर्दो गुबार की वजह से सांस की मुख्तलिफ बीमारियां भी जन्म ले रही हैं। और भी हमारे साथ लोग मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं। आप इस हवाले से क्या करें? सर बनाया तो आवाम की सहूलत के लिए गया था, मगर ज़्यादा ताख़ीर की वजह से अब दर्द सर बना हुआ है। और यहाँ पे जो धूल मट्टी है और कारोबारी हजरात जितने भी यहाँ पे नीचे बैठे हैं उनका कारोबार बहुत ही बुरे तरीके से यहाँ पे मुतासर हुआ है। और यहाँ पे जो रोज़ के राहगीर गुजर रहे होते हैं उनके लिए यहाँ पे बहुत मसला होता है। हमारे साथ जो बच्चों के साथ होते हैं, फैमिलीज़ होती हैं, अक्सरियत से आप देखेंगे, अभी आपका कैमरा मैन है, अगर हम 2 मिनट यहाँ पे खड़े हों कोई ना कोई वाक़या यहाँ पे हमारे साथ सामने पेश आ जाएगा, तो इसके लिए भी राहगीरों के लिए भी बहुत प्रॉब्लम है। कहना चाहेंगे 1.5 साल का ये मंसूबा था लेकिन 2 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है। आप आगे इस फ्लाईओवर को देखें तो फ्लाईओवर की बुनियादें ही नहीं रखी गई, क्या लगता है आज तक ये कंप्लीट हो जाएगा? शुक्रिया राना बिलाल तफसीलात के लिए। और दीगर मसलों में एक अहम मसला सुई गैस भी है। मुल्तान में सर्दी में इजाफा होते ही सुई गैस गायब हो गया है। लकड़ी महंगी, गैस लोड शेडिंग से सताए अवाम महंगी लकड़ी खरीदने पर मजबूर हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे नादिर मजहर से। आज जी बिल्कुल सर्दी में इजाफे के साथ ही जो है गैस की लोड शेडिंग की वजह से शहरी जो है महंगी एलपीजी से बचने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लकड़ी की कीमतों में इजाफे होने की वजह से जो है शहरी काफ़ी परेशान नज़र आते हैं। एक तरफ तो जो गैस बिल्कुल आती नहीं, दूसरी तरफ जो है अगर लकड़ी खरीदें तो वो भी महंगी है, इसके साथ साथ जो एलपीजी है वो उससे भी ज़्यादा महंगी है। तो शहरी जो है लकड़ी से जो है अपना खाना पकाते हैं। तो इस वक्त मैं मुल्तान की लकड़ मंडी में मौजूद हूँ, जहाँ पर हम शहरियों से भी बात करते हैं, दुकानदारों से भी बात करते हैं। हमारे साथ जो है दुकानदार खुद मौजूद हैं, पहले उनसे बात कर लेते हैं। सर बताइएगा, लकड़ी महंगी हो गई है, क्या वजह है इसकी? ये जब से है ना महंगाई हुई है, लकड़ी बहुत महंगी हो गई है। यहाँ गाहक आता है, वो गैस तो है भी नहीं, बहुत कम है, थोड़ी देर के लिए आता है, वो भी थोड़ा थोड़ा होता है। वो फिर लकड़ी यहाँ पर 30 रुपये किलो बेच रहे हैं, तो गाहक यहाँ 20 रुपये किलो, क्या करना, वो महंगाई की वजह से चला जाता है। हमारे साथ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। भाई बताइएगा, आप लकड़ी खरीदने आए हुए हैं, क्या समझते हैं क्या वजह है महंगी इतनी हो गई है? हुकूमत हर चीज़ महंगाई कर रही है, हर चीज़ महंगी है। थोड़ा गैस होती नहीं है, 1 घंटे बाद गैस चली जाती है, 10-10 हज़ार बिल आ रहा है गैस का। मजबूरी के लिए आते हैं लकड़ी लेने, क्या कर रहे हैं, हम भी मजबूर हैं। पहले हम है ना लकड़ी लेते थे 400 रुपये मान, 500 रुपये मान, अब हम ले रहे हैं 1200 रुपये मान। अब हम क्या करें, मजबूरी तौर ले रहे हैं, अब क्या करें। अब पहले है ना लेते थे, अब आए हैं 1200 रुपये 1400 रुपये मान कह रहे हैं ये। अब क्या करें, मजबूरी है, गैस है नहीं, 9 बजे रात को गैस आता है, इसलिए है ना अब मजबूरी तौर हम ले रहे हैं। ठीक है जी बिल्कुल। शहरियों का कहना है कि जो है लकड़ी के जो रेट्स हैं गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल ज़्यादा हो चुके हैं, और जो 1200 रुपये 1400 रुपये मन तक जो है लकड़ी मुल्तान में फ़रोख्त हो रही है। उनका ये मुतालबा है कि जो हुकूमत रेटिंग भी ख़त्म करे और ख़ासतौर पर जो लकड़ी है जो महंगी दामों बिक रही है उसको भी जो है कीमत कम करे, ताकि महंगी एलपीजी